मार्का हक में कामयाबी के बाद हमारे लड़ाका तैयारों की मांग बढ़ गई है। कई ममालिक तैयारे खरीदने की बात कर रहे हैं, इससे मईशत को फायदा होगा। वजीर आजम शहबाज शरीफ का काबीना इजलास से खिताब। वजीर आजम ने वर्ल्ड लिबर्टी फाइनेंशियल के साथ मुफाहमती याददाश्त पर दस्तखत खुशाइंद करार दिए। सरकारी इदारों में हर साल 1000 अरब रुपए ज़ाया हो रहे हैं। यूटिलिटी स्टोर्स, PWD और पास्को को बंद किया गया। इन इदारों को दी गई सब्सिडी में करप्शन हो रही थी। वजीर खजाना मोहम्मद औरंगजेब का तकरीब से खिताब। कहा कि ये सच है कि कुछ फर्म्स मुल्क से जा रही हैं, तस्लीम करना चाहते हैं। टैक्स और तवानाई की कीमत ज़्यादा है, ये हमारे हकीकी मसाइल हैं। ज़्यादा ड्यूटीज़ बढ़ाना हमारे लिए नुकसानदेह है। हमें ड्यूटीज़ को माकूल बनाना होगा और कारोबारी लागत कम करना होगी। मजीद कहा कि टैरिफ के शोबे में बड़ी इस्लाहात मुतारिफ करवाएं। टैरिफ में कमी से बरामदात और सन्नती पैदावार में इजाफा होगा। पिछले साल 38 अरब डॉलर तरसीलात ज़र मौसूल हुई। इस साल 41 अरब डॉलर तरसीलात ज़र मिलने की तवक्को है। रवां साल जून तक तमाम हुकूमती अदायगियाँ डिजिटल चैनल्स पर मुंतकिल हो जाएंगी। ईरान ने मुजाहिरीन को फांसी दी तो सख्त कार्रवाई करेंगे। अगर ईरानी हुकूमत ने ऐसा किया तो हम बहुत सख्त जवाब देंगे। अमरीकी सदर की ईरान को एक बार फिर धमकी। इंटरव्यू में बातचीत करते हुए ट्रंप का अमरीकी शहरियों को ईरान छोड़ने का मशवरा। कहा कि ईरान में मुजाहिरों में बड़ी तादाद में लोग हलाक हो चुके हैं। ईरान से मुतल्लिक फौजी हिकमत अमली तैयार है। ईरान में फतह का हुसूल मकसद है। मेरा मकसद जीतना है और मुझे फतह पसंद है। अमरीकी नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल का इजलास आज होगा। अहम फैसले मुतवक्के। ट्रंप का ईरान से मुज़ाकरात ख़त्म करने का ऐलान। ईरानी हुकाम से मुलाकातें मनसूख। अमरीकी मीडिया के मुताबिक ईरान की आला क़यादत को निशाना बनाया जा सकता है। अमरीका ने कतर की अल-उदैद एयरबेस पर फ़ज़ाई और मिसाइल दिफा के लिए नया सेल कायम कर दिया। मिशिगन में तकरीब से खिताब में अमरीकी सदर ने कहा कि अमरीका की मदद पहुँचने वाली है। मुजाहिरीन अपना एहतजाज जारी रखें, इदारों का कंट्रोल संभाल लें, कातिलों के नाम याद रखें, इन्हें जल्द इनके जराइम की भारी कीमत चुकाना पड़ेगी। अमरीकी सदर ने ईरानी मुजाहिरीन को बगावत पर उकसाने वाला पैगाम जारी कर दिया। ईरान ने इलाकाई ममालिक को अमरीकी अड्डों पर मुमकिना हमलों से खबरदार कर दिया। खबर एजेंसी के मुताबिक ईरान की अमरीकी फौजी तनसीबात के हामिल ममालिक को वार्निंग बताया कि अगर अमरीका ने हमला किया तो उनके इलाकाई अड्डों को निशाना बनाया जाएगा। अमरीकी अड्डे बहरीन, मिस्र, इराक, उर्दन, कुवैत, कतर, सऊदी अरब और मुत्तहिदा अरब अमारात में वाक़ हैं। उधर सेक्रेटरी ईरानी कौमी सलामती काउंसिल अली लारिजानी ने रद्द अमल दिया कि ट्रंप और नेतन्याहू ईरानी अवाम के कातिल हैं। अंदरूनी मामलात में मुदाखलत खित्ते को गैर मुस्तहकम कर देगी। कतर के वज़ीर आज़म का अली लारिजानी से राबता। मसाइल को मुज़ाकरात के ज़रिए हल करने पर जोर। दो तरफ़ा ताल्लुकात और खित्ते की सूरत हाल पर गुफ्तगू। ईरान में पुरतशद्दुद मुजाहिरों में जांभक सिक्योरिटी एहलकारों की नमाज जनाजा अदा। तेहरान यूनिवर्सिटी के बाहर ईरानी शहरियों का नमाज जनाजा का बड़ा इज्तिमा। हज़ारों ईरानी शहरियों ने नमाज जनाजा में शिरकत की। ईरान में पुरतशद्दुद मुजाहिरीन को फांसी दिए जाने का इम्कान। ईरान में मुजाहरों का सिलसिला थम गया। तेहरान समेत दीगर शहरों में हालात मामूल पर आने लगे। इंसानी हकूक की तंजीम का मुजाहरों में 2500 से ज़ायद अमवात का दावा। जांभक होने वालों में 147 सिक्योरिटी एहलकार भी शामिल। पुरतशद्दुद मुजाहरों में शामिल 18,000 से ज्यादा अफराद गिरफ्तार। ईरान में जलाओ घिराव की मजीद वीडियोज सामने आ गईं। ईरानी पासदाराने इनकलाब के कमांडर माजिद मौसवी का कहना है कि ईरान के इनकलाबी गार्ड्स हर हमले का मुकाबला करने के लिए तैयार हैं। इसराइल से जंग के बाद हमारे मिसाइल ज़खायर में इजाफा हुआ। अमरीकी टैरिफ में इजाफे से पाकिस्तान की बरामदात मुतासिर होने का खदशा। वर्ल्ड बैंक की रवां माली साल पाकिस्तान की मुआशी शरह नमू 3% रहने की पेशगोई। जून 2025 के मुकाबले में पाकिस्तान की GDP ग्रोथ के तखमीने में 0.1% कमी कर दी। रिपोर्ट के मुताबिक माली साल 2026-27 के दौरान पाकिस्तान की मुआशी शरह नमू 3.4% तक पहुँच सकती है। तामीर नो और बहाली के मनसूबों से मुआशी सरगर्मियों में बेहतरी का इम्कान है। सनती सरगर्मियों में तेज़ी और बैंक कर्जों में इजाफे के आसार नजर आ रहे हैं। 2026 में आलमी मुआशी नमू 2.6% रहने का इम्कान है।
معیشت کی بنیادوں کو مضبوط بنانا ضروری ہے، پی آئی اے کی نجکاری سے قومی خزانے پر بوجھ کم ہوگا، معاشی شعبے میں جدید ٹیکنالوجی سے فائدہ اٹھانا وقت کی ضرورت ہے۔ نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار کا تقریب سے خطاب۔ نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار کی زیر صدارت بین الوزارتی کمیٹی کا اجلاس، تیل و گیس کے شعبے کے موجودہ قیمتوں کے ڈھانچے کا جائزہ، قیمتوں میں بہتری، پائیداری اور توانائی شعبے کی کارکردگی بہتر بنانے کے لیے مختلف طریقہ کار پر تبادلہ خیال۔ کچھ قوتیں سندھ کے حقوق پر ڈاکہ ڈالنا چاہتی ہیں، چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو کا تقریب سے خطاب۔ کہا، خاص مقصد کے تحت تھر پارکر اور پورے صوبے پر تنقید کی جاتی ہے۔ یہ قوتیں سندھ حکومت کے کچھ نہ کرنے کا جھوٹا بیانیہ بنا کر صوبوں سے اختیار واپس لینا چاہتی ہیں۔ سازش کے تحت مہم چلائی جاتی ہے کہ سندھ حکومت نے کچھ نہیں کیا۔ جھوٹے بیانیے کا جواب تھر پارکر ہے۔ تھر پارکر میں اتنا کوئلہ ہے جتنا سعودی عرب میں تیل ہے۔ ہم پورے سندھ میں کام کر رہے ہیں۔ صدر مملکت آصف علی زرداری کو بحرین کا اعلیٰ ترین ایوارڈ عطا، وسام الشیخ عیسیٰ بن سلمان آل الخلیفہ درجہ ایوارڈ دیا گیا۔ صدر مملکت آصف علی زرداری کی بحرین کے قصر القضیبہ آمد، گارڈ آف آنر پیش۔ صدر زرداری اور شاہ حمد بن عیسیٰ الخلیفہ کی ملاقات، دونوں رہنماؤں کا دو طرفہ تعلقات کو فروغ دینے پر اتفاق، برادرانہ تعلقات کو نئی جہت دینے کے عزم کا اعادہ۔ پاکستان نے بھارتی قومی سلامتی کے مشیر کے بیان کو مسترد کر دیا۔ پاکستان کا بھارتی قیادت کو اشتعال انگیزی سے باز رہنے کا مشورہ۔ بھارتی این ایس اے کے اشتعال انگیز بیان پر ترجمان دفتر خارجہ کا سخت رد عمل۔ کہا، تاریخ کے بدلے کا بیانیہ غیر ذمہ دارانہ ریاستی طرز عمل ہے۔ نفرت انگیز بیانات ذمہ دار سفارتکاری کا متبادل نہیں۔ بھارت میں نفرت پھیلانے والوں کی زبان حیران کن ہے۔ پشاور ہائی کورٹ کے 10 میں سے 6 ایڈیشنل ججز کو مستقل کرنے کی منظوری۔ چیف جسٹس کی زیر صدارت جوڈیشل کمیشن کا اجلاس، 4 ایڈیشنل ججز کو 6 ماہ کی توسیع کی منظوری دے دی گئی۔ ارشد شریف قتل کیس آخری مراحل میں داخل، وفاقی آئینی عدالت نے کیس نپٹانے کا عندیہ دے دیا۔ جسٹس عامر فاروق نے ریمارکس دیے، ہم کیس پر مناسب آرڈر کریں گے، حقیقت یہ ہے تفتیش کا عمل کافی سست ہے۔ ایڈیشنل اٹارنی جنرل نے عدالت کو بتایا کہ ہم نے چالان جمع کروا دیا، 2 ملزمان کو نامزد کیا ہے۔ جسٹس عامر فاروق نے پوچھا، کیا دونوں ملزمان اس وقت کینیا میں گرفتار ہیں؟ ایڈیشنل اٹارنی جنرل نے جواب دیا، ملزمان گرفتار نہیں، ہم نے ان کے بلیک وارنٹ جاری کر دیے، پاکستان میں تفتیش مکمل ہو چکی ہے۔ جسٹس محسن اختر کیانی کا پریکٹس اینڈ پروسیجر رولز 48 گھنٹے میں ہائی کورٹ کی ویب سائٹ پر اپلوڈ کرنے کا حکم۔ عدالت کی اسلام آباد ہائی کورٹ اور ڈسٹرکٹ بارز کو بھی رولز کی کاپیاں فراہم کرنے کی ہدایت۔ جسٹس محسن اختر کیانی نے ریمارکس دیتے ہوئے کہا، ہم نے وہ ہائی کورٹ رولز بنائے جو ہمیں بھی نہیں ملے، میں جج ہوں، مجھے نہیں ملے، آپ کو کیسے ملیں گے؟ وکیل کو کہا کہ حکم پر عمل نہیں ہوا تو آپ کرمنل پروسیجر فائل کر دینا، میں رجسٹرار کو بلا لوں گا۔ تعلیمی تعاون مشترکہ اقدار کو فروغ دیتا ہے۔ چیئرمین سینٹ یوسف رضا گیلانی کا اسلام آباد میں یونیورسٹی آف لندن کے وفد کے اعزاز میں تقریب سے خطاب۔ وزیر اطلاعات عطا اللہ تارڑ نے کہا کہ مسلسل بہتری اور جدت کو اپنانا یونیورسٹی آف لندن کی نمایاں پہچان ہے۔ تعلیمی تعلق وقت کے ساتھ مزید مضبوط اور مؤثر ہوتا رہا ہے۔ سپریم کورٹ کی جسٹس عائشہ ملک بولی، جامعات میں تنقیدی سوچ پروان چڑھتی اور قیادت تیار ہوتی ہے۔ تعلیم صرف ذاتی کامیابی نہیں بلکہ ایک امانت ہے۔ ماحول دوست ٹرانسپورٹ کے فروغ کے لیے اہم اقدام۔ پنجاب حکومت کا سرکاری محکموں میں پیٹرول اور ڈیزل گاڑیوں کی خریداری پر مکمل پابندی عائد کرنے کا فیصلہ۔ آئندہ صرف الیکٹرک یا ہائبرڈ گاڑیاں خریدی جائیں گی۔ فیلڈ ڈیوٹی پر معمور گاڑیاں پابندی سے مستثنی قرار۔ نئی الیکٹرک وہیکل پالیسی کا اعلان جلد متوقع۔
पंजाब में बल्दियाती इंतखाबात का इनेकाद फिर ताखीर का शिकार। सूबाई हुकूमत बल्दियाती कानून साजी से मुतल्लिक दस्तावेजात फराहम न कर सकी। इलेक्शन कमीशन का हुक्मनामे पर अमल दरामद न होने का नोटिस। बल्दियाती इंतखाबात से मुतल्लिक मामला समाअत के लिए मुकर्रर करने का फैसला कर लिया। अमीर जमात इस्लामी हाफिज नईमुर रहमान का इस्लामाबाद के बल्दियाती ऑर्डिनेंस को चैलेंज करने का ऐलान। कहा कि परवेज मुशर्रफ का बल्दियाती निज़ाम इससे 1000 गुना बेहतर था। दारुल हुकूमत में भी टैंकर के जरिए पानी सप्लाई किया जा रहा है। माहौलियात के हवाले से तमाम हक़ाइक़ अवाम के सामने लाए जाएं।